तो ऐ लोगो इल्म वालों से पूछो अगर तुम्हें इल्म न हो। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, सिलसिला दारुल इफ्ता के साथ आपके सवालात और उनके दारुल इफ्ता के इस्लामी भाइयों के जवाबात के साथ हम हाजिर हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। इससे कबल दुरूद पाक की फजीलत समात फरमाई कि सरकार दो आलम नूर मुजस्सम शाह बनी आदम रसूल मुहतशम सरापा जुदो करम शहनशाह उमम शाफा उमम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम जहां भी हो मुझ पर दुरूद भेजो कि तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुंचता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारक वसल्लम। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, रमज़ान मुबारक का बरकतों वाला महीना जारी और सारी है और देखते ही देखते इसके आज 5 रोज़े गुजरने को हैं। फार ईस्ट एशिया के अंदर तो समझे कि इफ्तार का वक्त हो चुका होगा, वो लोग नमाज तरावी की तैयारी कर रहे होंगे। हमारे यहाँ पर यूँ समझे कि इफ्तार में कुछ वक्त बाकी है, नमाज असर पढ़कर फारिग हुए हैं और ये सिलसिला लेकर आपके साथ हम यहाँ पर मौजूद हैं। कुछ रोज़ों के मसाइल, कुछ आपके सवालात, फ़ोन नंबर्स आप देख रहे हैं, चाहे तो कॉल कीजिए इंशाअल्लाह ताला। अगर मुनासिब हुआ तो आपके कॉल को, आपके सवाल को हम सिलसिले में शामिल करेंगे। आइए आपके कुछ सवालात जो हमें मौसूल हुए थे वो हम उसी से इंशाअल्लाह तबारक व तआला शुरू करते हैं। हुजूर, मौजू हमारा चल रहा था रोज़े के मसाइल और जिन चीज़ों से रोज़ा टूट जाता है इसके हवाले से। तो अगर वुज़ू हम कर रहे हैं नमाज के लिए, अगर इसके अंदर गलती से पानी हलक में चला गया, ये पानी हमने नाक में चढ़ाया और ये दिमाग में चला गया, तो अब उसका क्या हुक्म है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, यहाँ दो चीज़ें हैं, एक है गलती और एक है भूल जाना। ये मसला तो तकरीबन सब ने ही सुना होता है कि रोज़े में अगर भूल से कोई चीज़ खा ली जाए जी तो उससे रोज़ा नहीं टूटता। ठीक है। और उसके बारे में रिवायत में फरमाया कि उसे अल्लाह ने खिला दिया, अल्लाह ने पिला दिया। सही। भूल कर चाहे जितना भी खाना खा लिया या पानी पी लिया, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाल बता जैसे ही याद आया मुंह के अंदर जो कुछ है उसको उगल देना, ये फौरन ज़रूरी है। ठीक है। लेकिन वुज़ू करते हुए अगर रोज़ा याद है और इस कुल्ली करने के फेल में गलती हो गई, यानी इसने चुल्लू पानी का लिया और उसको इतना ज़ोर में से मुंह में मारा कि वो हलक में चला गया, रोज़ा याद है उसको कि मैं रोज़े से हूँ। इसी तरह नाक में पानी चढ़ाया और दिमाग को चढ़ गया और यानी खुद इसकी गलती हुई, तो अब इस वजह से रोज़ा टूट जाता है। हाल बता अगर रोज़ा याद ना हो और फिर वुज़ू कर रहा है तो अब इसका हुक्म वही भूले हुए के तरह ही है, अब रोज़ा इसका नहीं जाएगा। लेकिन उमूमन ज़ाहिर है प्यास की शिद्दत होती है और भूख लगी होती है, प्यास की शिद्दत होती है, आदमी जैसे ही पानी के अंदर हाथ डालता है तो उसको रोज़ा याद आ ही जाता है, क्योंकि 7 दिन भर से प्यासा है वो, तो एहतियात होती है। लेकिन यहाँ फिर भी मैं नाज़रीन से यही गुजारिश करूँगा कि वुज़ू करते हुए आप बहुत ज़्यादा एहतियात इसकी करें कि कहीं जल्दबाजी में ऐसा ना हो, क्योंकि रोज़ा याद होता है, अब गलती ही है, तो अब इस गलती का वो रोज़ा टूट जाएगा। ये अगर गलती हो गई इस सूरत में तो रोज़ा टूट जाएगा। तो जब वुज़ू करें तो बड़ी एहतियात के साथ कि पानी जो है वो हलक में ना जाए। इसी तरह नाक में भी पानी जो वुज़ू के दौरान डालते हैं तो उसमें भी ये एहतियात बहुत ज़्यादा रखने की हाजत है कि पानी दिमाग को न चढ़ जाए। ठीक है। अब अगर बिलफर्ज याद रहा और रोज़ा टूट गया तो इस सूरत में कज़ा का कहेंगे या कफ़ारा भी देना पड़ेगा? याद रहा किस चीज़ का? मिसाल के तौर पे जैसे हमने रोज़ा याद है मगर वो हमारी गलती की बिना पर इतनी ज़ोर से यानी हमने वो कर डाला, तो इस पे इस सूरत में कुछ कतरे अगर ये चले गए हैं जो इस तरह, तो इस पे कज़ा का हुक्म है। कज़ा का हुक्म। ठीक है। अच्छा, सवालात भी हमारे पास हैं, आप जिस भी सवाल टॉपिक पर चाहें तो सवालात रिकॉर्ड करवा सकते हैं। मगर ये बताइए हज़रत के बिलफर्ज हम ये कुल्ली करते हैं तो कुछ ठंडक सी महसूस होती है। अच्छा, बाज़ लोग साइको होते हैं, वो बार बार थूकते ही रहते हैं, तो ये बार बार थूकना सही है या आपने अच्छे अंदाज से मुंह का पानी बाहर निकाल दिया? अब ये एक कुदरती सी बात है कि वो ठंडक महसूस हो रही है, तो क्या इसकी वजह से तो रोज़ा के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता? इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। रोज़े जैसे हम नहाएंगे तो भी हमें बहुत ठंडक महसूस होती है,
اے سی والے روم میں جاتے ہیں تو بھی ایک کیفیت جدا ہو جاتی ہے. جی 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 تو اس طرح اگر پانی میں بھی جیسے وضو کرتے ہیں ٹھنڈک ہوتی ہے کلی کی تو بھی ٹھنڈک. اب اس میں آدمی اپنی اختیار اور طاقت کے مطابق سب چیزیں اس نے نکال دی، جو بھی تھا پانی وغیرہ، منہ میں جی تھا وہ نکال دیا. اب اس کی حاجت نہیں ہے بار بار تھوکتے رہیں، وہ تھوک تھوک کر اپنے گلے کو منہ کو اور خشک بنا لیتے خشک ہیں بنانا، بالکل اور اس ایک طرح کی اپنے اوپر یہ اذیت اوڑھ لیتے ہیں. اس صحیح. کی کوئی حاجت نہیں ہے، ٹھیک ہے نہ بار بار تھوکنے کی حاجت ہے. ٹھیک ہے. تو ابھی جو سوالات کالز آئی ہیں، کچھ کالز چلا دیجئے. نام محمد جی جی. جاوید اقبال. میں نے یہ پوچھنا ہے کہ اگر روزے میں نمک کے ساتھ غرارے کریں تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ نمک کے ساتھ غرارے ابھی بتا دیں انشاءاللہ روزہ. ٹھیک ہے. اچھا دوسری کال. محمد شبان انصاری ستار آباد. میرا سوال یہ ہے، گردہ درد اور پتھری کے مریض اکثر روزہ نہیں رکھ سکتے، پانی زیادہ سے زیادہ پینا ہوتا ہے، اس کے لیے کیا حکم ہے؟ جزاک اللہ خیر. گردے اور پتھری کے مریض. ٹھیک ہے جی. تیسرا سوال. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد اکرم مطاری ہے، نور کالونی اویلی لکھا سے عرض کر رہا ہوں. جی جی. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے کہ صبح ساری اسلام بھائی نکال لی اور نیت یہ تھی کہ روزہ نہیں رکھا. اب صبح تک اس نے کچھ کھایا بھی نہیں، تو اب دن چڑھ گیا تو اس نے کچھ نہیں کھایا، تو اب وہ نیت کرنا چاہے کہ میں روزہ رکھ لوں. کھایا پیا اس نے پہلے کچھ بھی نہیں، تو کیا وہ روزہ رکھ سکتا ہے؟ ٹھیک ہے. سحری کی مگر اس وقت روزہ رکھنے کی نیت نہیں ہے تو یہ کچھ سوال چلیے انشاءاللہ جواب وہ کرتے ہیں کہ اب اس نے سارا دن میں کھانا پینا نہیں کھایا تو اب وہ نیت کر لے کہ میں روزے سے ہوں یا نہیں. چلیے انشاءاللہ تعالی اس کا جواب دیتے ہیں. جی اس کے بعد میرا نام شاہ جہان ہے. تو میرا سوال یہ ہے کہ کسی حاملہ اور تیسرا چوتھا پانچواں ماہ چل رہا ہو، اس کے لیے روزہ رکھنا کیا فرض ہے؟ ٹھیک ہے. حاملہ روزہ کا کیا کرے؟ ٹھیک ہے جی. جی سوال پوچھنا ہے. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آدمی کس چیز کا روزہ ہوتا ہے، یعنی ہاتھ پاؤں آنکھیں کس چیز کا؟ ہاتھ پاؤں آنکھ کن کن چیزوں کا روزہ ہوتا ہے بالکل بتاتے ہیں انشاءاللہ تعالی. حضرت سب سے پہلے تو نمک کے ساتھ غرارے کیے، روزے کا کیا ہوگا؟ نمک کے ساتھ کیے جائیں یا پانی کے ساتھ کیے جائیں گے، اس صورت میں تو پانی حلق میں چلا جاتا جائے ہے، گا. تو یہ اس کی بالکل بھی اجازت نہیں ہے. بلکہ خاص طور پر جس کو روزے کی حالت میں غسل فرض ہو یا غسل فرض ادا کرنا ہو اس نے روزے میں، تو اس کے لیے بھی حکم یہ ہے کہ اب وہ گرگرا نہیں کرے گا، ٹھیک ہے. بلکہ منہ کے اندر جو کلی کرنا ہے تو اس کو اچھے طریقے سے کلی کرے گا. اس طرح ناک میں بھی پانی چڑھائے گا لیکن وہ مبالغہ نہیں کرے گا اس طرح کے پانی دماغ کو چڑھ جائے. تو روزے کی حالت میں گرگرا کرنے کی بالکل بھی اجازت نہیں ہے. اچھا اس میں ایک پانی میں یہ کہ اور نمک والا پانی کوئی ہوگا اس طرح تو اور وہ ذائقے والی چیز ظاہر ہے، تو بلا ضرورت تو کوئی بھی چیز اس طرح کی چکھنے کی اور یا ذائقے دار چیز منہ میں لینے کی اس کی اجازت نہیں. اس کو مکروہ فرمایا فقہاء کرام نے، اور یعنی اس میں کلی بھی نہ کی جائے ایسی ذائقے والی پانی سے. ٹھیک ہے. اچھا مثال کے طور پر کسی پہ غسل فرض ہے اور اس نے جو ہے نا وہ یہ دونوں چیزیں نہیں کی، اب جیسے ہی افطار ہو تو اس کو یہ نماز مغرب سے پہلے کر لے یا کیا؟ نہیں، یہ روزے کی حالت میں جو غسل کے جو فرائض ہیں، مطلب کلی کرنا، ناک میں پانی چڑھانا اور تمام بدن کو دھونا، صحیح ہے، تمام جسم پر پانی بہہ جائے، تو کلی کرنا اب روزے کی حالت میں اس پر یہی ہے کہ یہ اچھی طرح کلی کر لے. اب اس کو یہ نہیں کہ افطار کے بعد یہ گرگرا کرے، کیونکہ عوام میں دو طرح کے افراد، دو طرح کے طبقے، بعض ایسے ہیں کہ جو یہ دو فرض ہی ادا نہیں کرتے، نہ کلی نہ ناک میں پانی چڑھا، اور ایسے ہی نہ لیتے تو ان کا تو غسل ہوا ہی نہیں. جب غسل نہیں ہوا تو نماز بھی نہیں ہوگی. اور وہ اگر ان پہ غسل فرض تھا اور اس طرح انہوں نے اس کی ادائیگی کی. اور بعض وہ لوگ ہیں کہ جو سمجھتے ہیں کہ شاید بعد میں ہمیں افطار کے بعد ہمیں گرگرا کرنا ہوگا، اور اس طرح جیسے افطاری کے لیے یہ روح افزا کا شربت کا گلاس پیے گا یا کوئی بھی پیے پانی تو وہ ویسے ہی اس کا گلا پورا جو گرگرے والا معاملہ ہے وہ تر ہو جائے گا پورا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے حضرت کہ گردے اور پتھری کے مریض جو ہے نا ان کو بیچاروں کو پانی پینے کا زیادہ کہا جاتا ہے، تو یہ روزے کا کیا کریں؟ ایسے مریض جن کے روزہ رکھنے سے اور مزید شدت سے مرض کے اندر وہ مبتلا ہو جائیں گے یا ان کی مرض کے اندر اضافہ ہو جائے گا اور وہ مرض جو ہے وہ بہت طوالت پکڑ لے گا، یا روزہ رکھنا ان کے لیے نقصان دہ ہو، ان کو بار بار کوئی ادویات کھانی ہے، کوئی ایسے جیسے سانس کے مریض ہیں انہیلر استعمال کرتے ہیں، دیگر اور کوئی ایسے،
تو اگر روزہ رکھنا ان کے لیے نقصان دہ ہے، اب یہ چیز یا اپنے تجربے سے ثابت ہوگی ہو ایسا اس نے کیا اور خود، یا کوئی طبیب حاذق غیر فاسق، ایسا ماہر طبیب ڈاکٹر جو فاسق بھی نہ ہو، کیونکہ عام طور پر ڈاکٹر تو اس چیز کا احتیاط جو ہے نا وہ تو کھانسی والے کو بھی کہہ دیتے ہیں کہ آپ 2-3 دن ریسٹ کر لیں، عام نارمل کھانسی ہو رہی ہے، نارمل نزلہ بخار ہے، تو لوگ اس کو بھی اپنا عذر بنا کر روزہ ترک کر دیتے ہیں، حالانکہ اس کی اجازت نہیں ہے۔ اگر مرض اس شدت کا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ سخت اذیت کے اندر پڑتا ہے، اس کی مرض جو ہے وہ مرض میں طوالت آ جائے گی، دیر سے وہ ٹھیک ہوگا، یا مزید اس کو کچھ ایسی بیماریاں لگ جائیں گی، یا اس کا روزہ گزارنا ہی اس کے لیے مشکل ہے سارا دن، جو جب تک وہ یہ دوائیاں استعمال نہیں کرے گا، تو ایسوں کے لیے تو آزار ہے اور یہ عذر ان کا ہے، اور وہ روزہ ترک کر سکتے ہیں اور بعد میں ان کو قضا کرنی ہوگی بہرحال ان روزوں کی، یعنی اس کا ابھی فی الفور ان کو فدیہ ادا کرنے کا حکم نہیں ہے۔ فدیہ خاص طور پر جیسے ہم عموماً لوگ کہتے ہیں کسی اور کو روزہ رکھوا دیتے ہیں اور کسی کو پیسے دے دیے ایسے، یا فدیہ ادا کر دیا، بس یہ فدیے کا عادت یہ مشہور ہو گیا کہ بس وہ روزہ نہیں رکھا تو فدیہ دے دیا، تو کیا یہ ٹھیک ہے کہ بس روزہ نہیں یہ رکھا؟ کافی نہیں ہوگا فدیہ۔ اولاً تو فدیہ کے احکام بھی اس خاص شیخ فانی کے لیے ہیں، وہ شیخ فانی یعنی مطلب ایک عمر کے اتنی سٹیج پہ پہنچ چکا ہو، اور دوسرا یہ کہ ایسے مرض کے اندر مبتلا ہوا ہے کہ اب کوئی اس پر بظاہر ایسی امید نہیں کہ یہ صحت یاب ہو جائے، ٹھیک ہے، تو اس کے طرف سے تو دینے کی اجازت ہے، لیکن اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی ایسا معاملہ ہوا کہ اس کو بھی صحت مل گئی اور وہ بھی روزے پر اب قادر ہو گئے، تو اب ان کا پچھلا سب ختم ہے، یعنی وہ جو فدیہ دیا تھا وہ نفل کے اندر چلا جائے گا، نفلی صدقہ ہو جائے گا، لیکن روزوں کی قضا پوری کرنی ہے۔ یہی قرآن مجید میں فرمایا فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ، یعنی دوسرے دنوں میں ان کی تعداد کو پورا کرنا ہے جتنے بھی رمضان کے روزے ترک ہوئے ہیں۔ تو بیمار کے لیے بھی یہی ہے کہ وہ اگر ایسی کنڈیشن والا مریض جس کو شریعت یہ اجازت دیتی ہو کہ اب یہ روزہ ترک کر سکتا ہے، تو اس کے لیے بھی حکم یہ ہے کہ رمضان گزرنے کے بعد وہ ان روزوں کی قضا کریں گے، ان کو رکھیں گے جب ان کو ایسی طاقت مل جاتی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، بعض لوگ حضرت یہ کرتے ہیں کہ فدیہ دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں جب روزہ رکھنے کی طاقت ہوگی تو روزہ رکھیں گے، مگر ہم فدیہ بھی مطلب ایسے دے دیتے ہیں کہ چلو نفلی ہو جائے گا، تو ان کا یہ دینا درست ہے نا؟ ایسا مطلب ابھی حکم نہیں ان کو شریعت کی طرف سے ایسا کہ یہ فی الفور ابھی فدیہ ادا کریں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، سحری کا جو ہے نا وہ یہ تھا معاملہ کہ روزہ اس سحری کے وقت نیت نہیں تھی، اب بعد میں انہوں نے نیت کیا، ابھی انہوں نے کچھ ڈیفائن نہیں کیا گیا ہے وہ فرض روزہ ہے نفل ہے۔ فرض روزہ تو ظاہر بات ہے کسی بھی طرح روزہ رکھنا ہی رکھنا ہے، جی ہاں، اور یہ کہ سحری کر رہے ہیں مگر روزے کی نیت نہیں کر رہے، پھر کچھ دن میں کھایا پیا نہیں اور پھر یہ مطلب نیت کر رہے ہیں۔ میں سمجھ گیا ان کا سوال، وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ اس ٹائم نیت نہیں کی جی جی اور دن چڑھ گیا، صحیح ہے، اب صبح صادق بھی ہو گئے، طلوع وہ بھی ہو گئے، تو ایسی صورت میں رمضان شریف کا جو روزہ ہے اگر کسی شخص نے اس میں نیت نہیں کی اور دوحہ کبریٰ نصف نہار شرعی جو آج تقریباً 11 بجے کے بعد تک کچھ ٹائم اس کو زوال بھی زوال کا جو عوام مشہور ہے، تو اس سے پہلے یہ نیت کی جا سکتی ہے جبکہ کوئی منافع روزہ بات نہ پائی گئی ہو، اس دوران کوئی چیز کھائی نہیں گئی ہو، پی نہیں، اور وہ نیت کر لیتا ہے تو یہ کافی ہے اس کی نیت۔ ٹھیک ٹھیک ٹھیک۔ اچھا، اور دوسری بات یہ کہ ہو سکتا ہے یہ سمجھتے ہوں کہ وہ دعا جو مخصوص نیت والی وہ نہیں کی، لیکن نیت تھی، تو سحری خود ایک نیت ہے، آدمی اٹھ کر جو سحری کر رہا ہے یہ بھی ایک نیت ہے۔ ہاں البتہ سحری کرتے ہوئے بھی کوئی یہ نیت کرتا ہے کہ بھئی ناشتہ یہ ہے، سب گھر والوں کے ساتھ مل رہا ہے، ابھی بعد میں ملے گا نہیں، تو روزے کی اس کی نیت نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو وہ تو ایک جدا بات ہے، لیکن آدمی کا اٹھنا سحری کرنا یہ بھی نیت کے زمرے میں آتا ہے۔ ٹھیک، صحیح فرمایا۔ بتایا کہ 4-5 ماہ کی حمل کی جو خواتین ہیں وہ کیا کریں، روزہ رکھیں گی؟ اس میں بھی وہی کیفیت ہے، ایسا نہیں ہے کہ مطلقاً ایسی خاتون جو امید سے ہوں بچے کی ولادت کا سلسلہ ہے تو ان کو اجازت ہے کہ وہ روزہ ترک کر دیں، ایسا نہیں ہے۔ جن کے لیے کوئی ایسا خطرے والا معاملہ نہیں ہے اور نہ خود ان کے ساتھ کوئی ایسی بیماری والا عارضہ ہے، تو صرف امید سے ہونا یہ روزے کے ترک کرنے کا عذر نہیں ہے۔ تو جب ایسے خطرات نہیں ہیں کسی طرح کے، نہ اس کو نہ بچے کو، تو بالکل روزے فرض ہیں اور رکھنے ہیں ان کو روزے۔ ہاں البتہ اگر ایسے معاملات ہیں کسی کے ساتھ اور بسا اوقات بچے کے حوالے سے کچھ ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ جس کی وجہ سے زیادہ غذا کی حاجت ہے
और यानी यूं समझे कि एक हलाकत की तरफ अंदेशा है, तो ऐसी सूरत में ये इनके लिए उज़र बन जाएगा कि ये रोज़ा तर करके बाद में इनकी तादाद को पूरा करें। लेकिन हर औरत के साथ मुतलकन ऐसा नहीं है कि उमूमन जिस तरह बाज़ अफराद इसको ये समझते हैं कि बस सिर्फ उम्मीद से होना ही काफ़ी और अब रोज़ा छोड़ देते हैं, ठीक, ऐसा नहीं है। ये बड़ी ज़बरदस्त रहनुमाई आपने फरमाई। आखिरी जो सवाल था वो इन्होंने बड़े उससे किया कि भाई रोज़ा तो है मगर क्या हाथ पाँव आँख इन आज़ा का भी रोज़ा होगा, तो क्या फरमाते हैं इसके मुतालिक? देखिए फ़िक़ही एतबार से जिसको वो रोज़ा कहते हैं वो तो रोज़ा यही है कि मुसलमान का बनियत इबादत सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक अपने को कसदन खाने पीने और मियाँ बीवी के इज़्दिवाजी ताल्लुकात और ये मामलात इनसे अपने आप को बाज रखना, अपने आप को रोके रखना, सही, ये है रोज़ा। यानी फ़िक़ही एतबार से अगर किसी का इन शराइत पर पूरा हो गया तो वो यूँ कहेंगे कि उसका जो फ़र्ज़ था वो अदा हो गया उस पर। अलबत्ता अब इसमें मुख्तलिफ दर्जात हैं, एक है आम 3 दर्जे बयान फरमाए, एक है आम लोगों का रोज़ा है, इसमें अवाम का रोज़ा, आवाम का, और आवाम का वो ये कि वो ये खाने पीने की चीज़ों से और दीगर मुबाशरत के मामलात इनसे जो है वो अपने आप को बचाए रखना। दूसरा है कि खवास का रोज़ा, तो उनमें यह है कि कान, आँख, ज़बान, हाथ, पाँव और तमाम आज़ा को गुनाह से बाज रखना, बचाए रखना। और तीसरा खासुल खास लोगों का, वो तो ये है कि अल्लाह के सिवा जमी से बिल्कुलिया जुदा होकर सिर्फ अपने आप को अल्लाह की तरफ मुतवज्जे रखना। ये तो बहुत बुजुर्गों का जो आला तरीन खासा है। बहरहाल ये बात बहुत अहम और ज़रूरी है कि अगर हम रोज़ा रखते हैं तो ज़ाहिर है सिर्फ रोज़ा इस भूखे प्यासे का नाम नहीं है। अगर रोज़े के दौरान आदमी झूठ बात, बुरी बात, गाली गलोच, ग़ीबत, चुगली इन बातों से नहीं बच पाता तो यकीनन वो रोज़े की रूहानियत से तो मारूम हो चुका है, इसकी नूरानियत से मारूम हो चुका है। तो रोज़ा इन तमाम चीज़ों का है, आँख का भी है, कान का भी इस एतबार से है, हमारे हाथों का भी है कि इस हाथ के ज़रिए कोई गलत किसी नाजायज़ काम ना हो जाए, पाँव के ज़रिए किसी गलत जगह हम चल के ना चले जाएं, आँख के ज़रिए कोई ऐसा गलत हम मंजर ना देखें, और कान का है कि कोई ऐसी गलत बातें हम सुने ना, क्योंकि हदीस में इरशाद फरमाया है कि जो आदमी सिर्फ भूखा प्यासा ही रहता है और ऐसे गुनाह के कामों को तर्क नहीं करता तो उसके इन भूखे और प्यासा रहने की अल्लाह को कोई हाजत नहीं है। तो इसलिए रोज़े का जो मकसद भी ये इरशाद फरमाया लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बनो, एक दिली परहेजगारी तकवा उसको मिलेगा रोज़े से। तो वो तभी है जब अपने आप को अपने इन मामलात को गुनाहों से बचाता हुआ फिर ही उसको हकीकी मानों में रोज़े की वो रूहानियत और नूरानियत नसीब होगी। मजीद हमारे पास कॉल्स हैं, इंशाल्लाह ताला हम और कोशिश करते हैं कि मुख्तसर जवाब के साथ ज़्यादा से ज़्यादा कॉल्स ले लें। जी जी चलाइए। मसला ये है कि ये जो टूथपेस्ट करते हैं इससे रोजा टूट जाता है। टूथपेस्ट से रोजा टूटता है नहीं, ठीक है आगे। मेरा नाम है मोहम्मद इरफान, कराची से बात कर रहा हूं। मैं गारमेंट्स का काम करता हूं, मतलब बच्चों के सूट वगैरह बनाता हूं। तो मैं अगर वो माल बतौर ज़कात अदा दे दूं तो क्या मेरी ज़कात अदा हो जाएगी? ठीक है, गारमेंट्स का काम करते हैं, ज़कात के तौर पर वही माल देने ज़कात अदा होगी या नहीं, ठीक है। आज इसके बाद वाला सवाल। नवीद अहमद अत्तारी है, मरकज़ औलिया लाहौर से बोल रहा हूँ। मेरा सवाल ये है कि जो नमाज के दौरान अक्सर कोनियों से ऊपर शर्ट पहन कर नमाज पढ़ते हैं, क्या इस सूरत में नमाज हो जाती है? कोनियों से ऊपर शर्ट यानी हाफ अस्टीन, ठीक है। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। ज़कात के बारे में सवाल पूछना था। अच्छा, ये पूछना था कि ये सोना पड़ा हुआ है, तो एक सोना ऐसा है कि जिसको 1 साल की मुद्दत हो गई तो उस पर तो ज़कात बनती है, और एक सोना इतना है कि इस पर अभी 1 साल की मुद्दत पूरी हुई नहीं है। मिसाल है कि अगर 6 महीने हुए हैं या 8 महीने हुए हैं, तो अब क्या इस वक्त रमज़ान में इसकी ज़कात निकाल दी जाए, या 1 साल पूरा होगा तो उस वक्त इसकी ज़कात निकालनी ज़रूरी होगी, या अगर अभी ज़कात निकाल दें फिर इस वक्त भी इसकी ज़कात निकालनी होगी? इसके बारे में थोड़ी रहनुमाई फरमा दीजिए। ठीक है इंशाल्लाह। जी, मेरा नाम मोहम्मद जवेद इकबाल। मैंने ये पूछना है कि रोजे में टीका लगवा सकता है? रोजे में टीका लगवा सकते हैं, ठीक है। रोजे में टूथपेस्ट का क्या फरमाता है? जी सवाल दे रहे, मजीद है? दे रहे। अयूब हसन नाम
फैसलाबाद से। जी जी वो ना पूछना था कि सुरमा डाल सकते हैं रोजे में रोजे और में लिपस्टिक सुरमा। लगा सकते हैं? दूसरा सवाल है। अच्छा, लिपस्टिक, ठीक है, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहम्मद फरियाद अफ्तारी गुजरावाला से बात कर रहा हूँ। मेरा सवाल मुफ्ती साहब से ये है कि मैंने किसी को पैसे उधार दिए थे, वो अब देने के काबिल नहीं है। अगर वो पैसे मैं ज़कात के अंदर से अदा कर दूं, माफ कर दूं ज़कात में, तो वो मेरी ज़कात अदा हो जाएगी? मुख्तसर इंशाअल्लाह ताला कोशिश करते हैं सबके जवाब दे दें, ठीक। जी मुफ्ती साहब, टूथपेस्ट का क्या फरमाते हैं? टूथपेस्ट रोज़े की हालत में करने की इजाज़त नहीं है, क्योंकि इसके ज़र्रात, एक तो है जायके वाली चीज़, टूथपेस्ट एक जायके वाली है, और इसके ज़र्रात कुछ ना कुछ वो यानी बचाना अपने आप को मुमकिन नहीं होता, वो हलक तक इसका टेस्ट जायका पहुंच जाता है, जिसकी वजह से रोज़ा टूट जाता है। तो टूथपेस्ट की इजाज़त नहीं है। अलबत्ता ये है कि मिसवाक वगैरह इस्तेमाल की जा सकती है। मिसवाक चाहे ताज़ी हो या पहले की हो, और सुबह करें या असर में करें। जैसे एक लोगों में बाज़ लोग कहते हैं कि सुबह सुबह तो करें, असर के बाद नहीं करें, या दोपहर के बाद नहीं करें, तो ऐसा नहीं है। मिसवाक बहरहाल इस्तेमाल की जा सकती है। बहुत अच्छी रहनुमाई। तमाम को ये चाहिए कि इस चीज़ का एहतमाम रखना भी ज़रूरी है, तो सुबह सहरी में ही इसका इंतज़ाम रखें ताकि सफाई का भी पूरा मामला हो। सही। गारमेंट्स का काम करते हैं ज़कात के अंदर, अब गारमेंट्स के वही कपड़े दे सकते हैं? ज़कात के लिए ये ज़रूरी नहीं कि कैश की सूरत में ही ज़कात दी जाए। ज़कात में सामान भी दिया जा सकता है, कपड़े भी दिए जा सकते हैं, और अलबत्ता ये मुनासिब है कि क्योंकि कैश से जितनी आदमी अपनी ज़रूरत को पूरा कर लेता है, तो शायद दीगर ऐसी हाजतों से या बिलखुसूस ऐसे कपड़े, गारमेंट्स के कपड़े जिस शरीफ फ़कीर को आप दे रहे हैं, आपने उसको 10 जोड़े उठाकर दे दिए बच्चों वाले सूट, तो ज़कात तो आपकी अदा हो जाएगी, और उसकी मार्केट वैल्यू के हिसाब से जो रेट है उसके मुताबिक आप अपनी ज़कात भी आपकी अदा होगी। लेकिन ज़ाहिर उसको भी फिर औने पौने करके कहीं बेच कर बिल आखिर अपने पैसों की तरफ, ताकि वो अपनी हाजत पूरी करे। तो किसी के यहाँ बच्चे ऐसे हैं तो बिल्कुल उनको दे दें ताकि उनके इस्तेमाल में आ जाए, और अगर ऐसा नहीं है तो कोशिश करें कैश की सूरत में दें। बहरहाल कपड़ा भी ज़कात की मद में दिया जा सकता है। ठीक। नमाज के दौरान ये कोहनियों से ऊपर ये जो हाफ आस्तीन हम कहते हैं नमाज पढ़ते हैं, वो टी शर्ट वगैरह में, नमाज का क्या होगा? एक ये है कि आस्तीन है ही नहीं, हाफ आस्तीन है। एक ये है कि आस्तीन है और उसको बाकायदा चढ़ा लिया। ये दोनों, इन दोनों में मसले के अंदर फर्क है। ठीक है। आस्तीन हो ही ना, हाफ आस्तीन है, तो इसके लिए तो सदर शरिया अलैहि रहमत ने जैसे कि बयान फरमाया कि अगर और कपड़ा मौजूद हो तो फिर इतना लिबास पहनकर इसको मकरूह तंज़ीह फरमाया है। लेकिन अब जैसे एक आम रुझान हो गया है कि लोग ऑफिस में हो, कहीं ऐसे भी हैं मकाम पर कि वो इस तरह के लिबास को पहनकर भी कोई ऐसा मायूब नहीं उनको लगता, कोई ऐसी फीलिंग नहीं होती कि मैंने कोई आधा लिबास पहना हुआ है। तो ऐसी सूरत हाल में अब जो है वो इसके मकरू होने का भी हुक्म नहीं दिया जाएगा। ठीक ठीक। अच्छा, ज़कात, हाँ दूसरी वो बात दूसरी इसका रहेगा दूसरा मसला। अब किसी ने अगर आस्तीन अगर पूरी है तो अब आस्तीन अगर चढ़ाकर ऐसे कोहनियों से ऊपर लेके जाता है, या ये मसला अहम है कि पेंट को फोल्ड किया जाता है, नीचे से फोल्ड करें, या अपनी शलवार को नेफे से बाज लोग फोल्ड करते हैं, मोड़ लेते हैं, तो ये फेल मकरूह तहरीमी है। इससे बिल्कुल अपने आप को बचाना है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया, मुझे हुक्म दिया गया है 7 हड्डियों पर सजदा करूं और अपने कपड़े को ना समेटूं, तो ये उसके ज़ुमरे में आता है, और इसके ऊपर बाकायदा मकरूह तहरीमी का फतवा है। अगर कोई शख्स इस तरह फोल्ड करके नमाज पढ़ता है तो उसकी नमाज वाजिबुल इआदा होती है। अलबत्ता थोड़ी बहुत, जैसे आम तौर पे वुजू में आधी कलाई भी नहीं होती, थोड़ी एक आधा ऐसा पीस जो है वो चढ़ा हुआ हो, अब पढ़ ली तो हर्ज नहीं है। लेकिन शलवार में तो ये भी नहीं है कि थोड़ी बहुत चढ़ी हुई है ना। अब नेफे से उमूमन लोग आते हैं बाहर, जिस तरह मर्जी फिर रहे हो, मस्जिद में आते हैं तो अपनी पेंटों को भी ऊपर कर लेते हैं, शलवारों को भी नेफे से फोल्ड कर लेते हैं, तो इसकी इजाज़त नहीं, ऐसा ना किया करें। ठीक है। अब चंद मिनट, सिर्फ 3 से 4 मिनट रह गए, तो नाजरीन को इंशाल्लाह हम बता दें, रोज़े के हवाले से पहले ले लेते हैं कि रोज़े में टीका लगा सकते हैं? इंजेक्शन लगाने के रोज़े की हालत में इजाज़त है, अगर कोई ऐसी हाजत ज़रूरत है। ठीक है।
اگر ایسا مرض ہے کہ جیسے شدید بخار ہو گیا ہے، اتنی الٹیاں ہیں کہ کمزور ہو چکے ہیں، تو اب اس کو کچھ ایسی تقویت مل جائے کہ روزے کی یہ ٹائم پیریڈ پورا ہو جائے، تو اس کے روزے کے بالکل اس صورت میں یہ انجیکشن لگایا جا سکتا ہے، چاہے رگ کا جو ہو یا نس کا ہو، کوئی بھی معاملہ، یعنی روزہ اس سے نہیں ٹوٹے گا۔ البتہ طاقت کے لگوانے کی اجازت نہیں ہے کہ آپ روزہ رکھیں اور اس کے ساتھ تو وہی ہے اصل روزے کے حوالے سے بھی نا۔ روزے میں سرما اور لپسٹک، بہرحال اگر کسی نے طاقت کا بھی لگوا لیا تو روزہ نہیں ٹوٹے گا، روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ ہاں مکروہ کے احکام اس پہ آئیں گے لیکن روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ روزے میں سرما اور لپسٹک کا کیا؟ سرما لگا سکتے ہیں اور سرمے سے روزہ نہیں ٹوٹے گا، البتہ آنکھ میں دوائی ڈالنے کی ممانعت ہے، اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا، ڈراپس وغیرہ تو اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اور لپسٹک ہونٹوں پر جو عام لپسٹک لگائی جاتی ہے تو اس میں حرج نہیں ہے، لگا سکتے ہیں جبکہ اس کا کوئی ٹیسٹ ذائقہ اندر نہ پہنچتا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک۔ اب یہ دو جو ہے نا چیزیں زکوٰۃ کی رہ گئی ہیں، دو مسائل کل ابتدانی لے لیں زکوٰۃ، اگر بھی ٹائم نہیں ہے تو یہ فرما رہا کہ لے لیں انشاءاللہ، کہہ رہے ہیں لے لیں۔ ہاں اچھا، زکوٰۃ جو ہے نا یہ ایک سونا ہے جس پہ 1 سال گزرا ہے، دوسرا کچھ سونا خریدا اس پہ 6 ماہ گزرے ہیں۔ اب سال والے سونے پہ انہوں نے زکوٰۃ بھی نکالیں گے، وہ 6 مہینے پہ قبل جو سونا لیتا اس کی بھی زکوٰۃ ساتھ نکالیں گے؟ دیکھیں ایک شخص ہوتا ہے صاحب نصاب، جس کا نصاب پہلے سے چل رہا ہوتا ہے، اب مثال کے طور پہ وہ پچھلے رمضان المبارک میں اس کا نصاب جو شرائط کے مطابق وہ پورا ہے، یعنی اس کے پاس 7.5 تولے سونا ہے یا اس سے کم سونا ہے، لیکن اس کے ساتھ چاندی یا رقم وغیرہ ایسی ہے کہ اس کا نصاب پہلے سے چلتا ہوا آ رہا ہے، وہ صاحب نصاب آدمی، یہ بیچ میں جتنا کچھ بھی اضافہ اس کی مالیت میں ہوتا رہے گا تو اس کے ہر مال پر سال گزرنا قطعاً ضروری نہیں ہے۔ یہ بہت بڑی ایک غلط فہمی لوگوں میں بیٹھی ہوتی ہے کہ یہ سامان لاکھوں کا ہے، یہ تو ابھی ہمیں 1 مہینہ ہوا اس کو ہم نے لیا ہے، اس کی زکوٰۃ ابھی کیسے؟ تو ایسا نہیں ہے زکوٰۃ کے بارے میں کہ اگر جو شخص نصاب اصل ابتدان نصاب کو، اب جیسے کوئی ابھی فرسٹ رمضان کو بالفرض صاحب نصاب ہوا، تو اب یہ اگلے فصل رمضان کو اس کا ہم کہیں گے کہ اس کا سال پورا ہو گیا ہے اس کا۔ اب بیچ میں جتنی بھی اس نے نئی چیزیں ایسی اموال زکوٰۃ جس پر زکوٰۃ لازم ہوتی، سونا مال زکوٰۃ میں سے، سونا آئے، چاندی آئے، کرنسی آئے، جو بھی آتا گیا، مال تجارت آتا گیا، تو آخر میں جب اس کا سال پورا ہوگا اب جتنا مال ہے تمام پر اس کو زکوٰۃ دینا وہ لازم ہو جائے گی۔ یعنی ہر مال پر جدا گانا سال گزرنا یہ ضروری نہیں ہے، جو صاحب نصاب پہلے سے چلتا ہوا آ رہا ہے اس کے اسی دن کا اعتبار کیا جائے گا، اسی مہینے کے اعتبار سے وہ اگلے سال اسی مہینے اس دن وہ پورا اس کا سال شمار کیا جائے گا۔ یعنی کنکلوڈ یہی ہوا کہ جتنا بھی چاہے مطلب معاملہ ہو، بیچ میں جتنی بھی چیزیں ہوں اس کو زکوٰۃ ہاں، لاکھوں روپے زیادہ آ گئے۔ اب مثال کے طور پہ شعبان المعظم میں 30 شعبان ہے اور اس کا سال 1 رمضان کو پورا ہوتا ہے، اب 30 شعبان کو اس کے پاس 20 لاکھ روپے مزید آ گئے، ٹھیک ہے، تو یہ بھی اس کے شمار میں کیے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ فی الدارین۔ ایک جو زکوٰۃ کا مسئلہ یہ انشاءاللہ تعالیٰ کل اسی سلسلے سے ہم انشاءاللہ تعالیٰ شروع کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جمعہ کا دن ہے، مبارک دن ہے، ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ سیدھے چلتے ہیں مناجات افطار کی طرف۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔